क्या आप क्लासिकी मौसीकी लिंकन पार्क का राका पुरसुकून पस मंजर के नगमों के शौकीन हैं जो आपको अपनी पढ़ाई या काम पर तवज्जो मरकूज करने में मदद देते हैं? अगर ऐसा है तो आप सही जगह पर आए हैं। आज हम आला मयार की ऑडियो की दुनिया में दाखिल हो रहे हैं कि ताज़ा तरीन शानदार प्रोडक्ट बड्स प्रो 3 का जामे जायजा लेते हैं। ये एयरबड्स खेल के दौरान बेहतरीन कारकर्दगी, आला ऑडियो, मजबूत शोर को ख़त्म करने की सलाहियत और मुतासिर कुन बैटरी की ज़िंदगी फराहम करते हैं। आइए डिज़ाइन से शुरू करते हैं। बड्स प्रो 3 एक चमकदार और जदीद शक्ल का हामिल है जो स्टाइल को आराम के साथ मिला देता है। ये आपके कानों में अच्छी तरह फिट होते हैं, जिसकी वजह से ये तवील इस्तेमाल के लिए बेहतरीन हैं बगैर किसी तकलीफ के। दो शानदार रंगों में दस्तयाब मुड नाइट ओप्स और लोनर रेडिनीस, आप एक ऐसा स्टाइल मुंतखब कर सकते हैं जो आपकी शख्सियत के मुताबिक हो। इसका अर्गोनॉमिक डिज़ाइन ये यकीनी बनाता है कि एयरबड आपके कानों में महफूज तरीके से बैठता है, जो तवील सुनने के सेशंस के लिए मिसाली है। इसके अलावा IP55 रेटिंग के साथ ये एयरबड्स पसीने और बारिश के खिलाफ मुजाहिम हैं, जो उन्हें वर्जिश और बाहर की सरगर्मियों के लिए बेहतरीन बनाता है। चाहे अब जैम में हों या अचानक बारिश में फंस गए हों, बड्स प्रो 3 आपकी मदद के लिए मौजूद है। अब जबकि हमने शक्ल और एहसास का जिक्र कर लिया है, आइए मुतासिर कुन बैटरी की ज़िंदगी के बारे में बात करते हैं। बड्स प्रो 3 की एक नुमायां खुसूसियत यह है कि यह केस के साथ 43 घंटे तक प्लेबैक का वक्त फराहम कर सकता है। आप सारा दिन अपनी मौसीकी का लुत्फ उठा सकते हैं और फिर भी कुछ मजीद। ये इन लोगों के लिए बेहतरीन है जो हमेशा मसरूफ़ रहते हैं और अपने आलात को बार बार चार्ज नहीं करना चाहते। और अगर आप जल्दी में हैं तो तेज़ चार्जिंग की सलाहियत एक ज़िंदगी बचाने वाली चीज़ है। 10 मिनट की तेज़ चार्जिंग आपको 5 घंटे से ज़्यादा सुनने का वक्त देती है। अगर आपने रात भर अपने एयरबड्स को चार्ज करना भूल भी गए तो सुबह की एक छोटी सी चार्जिंग आपको ज़्यादातर दिन के लिए चलाए रख सकती है। अब आइए इस बारे में बात करते हैं जो वाकई अहम है, ऑडियो की मेयार। बड्स प्रो 3 में हसब ज़रूरत तैयार करदा डुअल ड्राइवर्स मौजूद हैं। 11 मिलीमीटर का वोफर गहरे और भरपूर बीस के लिए और 6 मिलीमीटर का ट्विटर वाजे और तेज़ ऊंचाइयों के लिए। ये मजमुआ आवाज़ों की एक वसी रेंज को कोर करता है, ये यकीनी बनाते हुए कि ऊंची और नीची फरकोइस शानदार लगती है। डुअल बैटरियां मिलकर एक गर्क करने वाला सुनने का तजुर्बा तख्लीक करती हैं। चाहे अब 20 से भरपूर ट्रैक्स का लुत्फ उठा रहे हों या ऊंची आवाज़ों का, बड्स प्रो 3 मुतवाजिन और भरपूर आवाज़ फराहम करते हैं। अब गिटार की छेड़ को वाज़े तौर पर सुन सकेंगे, जबकि बास ड्रम की गहराई को भी महसूस करेंगे। इन एयरबड्स में डुअल DAC एम्पलीफायर्स एक और गेन चेंजर है। एक को नीची फरकोइस के लिए ट्यून किया गया है जो गहरे भरपूर बास फराहम करता है बगैर किसी मिट्टी के, जबकि दूसरा ऊंची फरकोइस को संभालता है, वाज़े और तफसीली ऊंचाइयों को यकीनी बनाता है, अलहदगी मुदाखलत को कम करती है, मुतवाजिन और हम आहंग आवाज़ फराहम करती है। ये एम्पलीफायर्स आवाज़ की वजाहत और तफसील को बढ़ाते हैं, ये यकीनी बनाते हैं कि आपको मुमकिना बेहतरीन ऑडियो तजर्बा मिले। बेहतर फ्रीक्वेंसी अलहदगी दुरुस्त और वाज़े ऑडियो की इजाज़त देती है, जो फ़िज़ाई दुरुस्तगी फराहम करती है, जो एक ज़िंदा परफॉर्मेंस की तरह जगह और अलहदगी का एहसास पैदा करती है। मे के साथ शराकत दारी की है, जो एक मरूफ डेनिश ऑडियो कंपनी है, ताकि उन एयरबड्स की आवाज़ की प्रोफाइल को बेहतर बनाया जा सके। ये ताउन आपको एक हाई-फाई ऑडियो ग्रेड सुनने का तजुर्बा फराहम करता है। अपने आला मेयार के स्पीकर्स और ऑडियो आलात के लिए जाना जाता है और महारत बड्स प्रो 3 में वाज़े तौर पर नज़र आती है। आप मुख्तलिफ ट्यूनिंग स्टाइल्स में से इंतखाब कर सकते हैं, जिनमें डिफ़ॉल्ट, बास, सिरीनीड और बोल्ड शामिल है। ये आपकी ज़ाती पसंद के मुताबिक हो। चाहे आप मुतवाजिन आवाज़, बड़ा हुआ बास और ज़्यादा भरपूर आवाज़ का तजुर्बा पसंद करें, आपके लिए एक ट्यूनिंग स्टाइल मौजूद है। गोल्डन साउंड फीचर आपके कानों के लिए ख़ास तौर पर तैयार करदा हसब ज़रूरत सुनने के तजुर्बे को यकीनी बनाता है। एक ज़ाती नौयत के ऑडियो टेस्ट के ज़रिए एयरबड्स किसी भी आवाज़ के रसाव आपके कान की नाली की शक्ल में तब्दीलियों का पता लगा सकते हैं और उनका अजाला कर सकते हैं, जिसके नतीजे में एक ज़्यादा दुरुस्त और गरकाब करने वाला सौती प्रोफाइल मिलता है। एयरबड्स में मौजूद अंदरूनी माइक्रोफोन्स रसाव की हालत का पता लगाते हैं और असल सौती सिग्नल को बहाल करने के लिए आवाज़ का पेशगी अजाला करते हैं। ये आपके कान की नाली की मुनफरिद खुसूसियात के लिए भी एडजस्ट करते हैं, आपके लिए एक ज़ाती नौयत का ऑडियो प्रोफाइल फराहम करते हैं।
ایک اور خاص بات یہ ہے کہ 5.0 کی حمایت، جو سی ڈی کی سطح کی آواز کے معیار سے بڑھ کر اعلیٰ معیار کی آڈیو کی ترسیل اور پلے بیک کی اجازت دیتی ہے۔ 192 کلو ہرٹز کے نمونہ کی شرح، 24 بٹ کی بٹ گہرائی اور 1 Mbps کی بٹ کی شرح کے ساتھ آپ کو اسٹوڈیو کے معیار کا آڈیو تجربہ ملتا ہے۔ لو فریکوینسی ہافشنہ آڈیو کوڈیک ایک مستحکم کنیکشن اور انتہائی تیز ترسیل کی رفتار کو یقینی بناتا ہے، صارفین کو اعلیٰ معیار کا آڈیو تجربہ فراہم کرتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی وائرلیس اور وارڈ آڈیو کی کیفیت کے درمیان فرق کو ختم کرتی ہے، اسے ویڈیو، موسیقی اور گیمنگ کے تمام استعمالات کے لیے بہترین بناتی ہے۔ ہیڈ ٹریکنگ کے ساتھ خاص آڈیو بڈز پرو 3 کی ایک اور زبردست خصوصیت ہے۔ یہ جگہ اور جہتی کا ایک واضح احساس پیدا کرتا ہے، جس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آواز آپ کے ارد گرد سے آ رہی ہے۔ چاہے آپ فلمیں دیکھ رہے ہوں، موسیقی سن رہے ہوں یا گیمز کھیل رہے ہوں، یہ خصوصیت غرق ہونے والے تجربے کو بڑھاتی ہے۔ ایئر بڈز میں موجود سینسرز آپ کے سر کی حرکت کو ٹریک کرتے ہیں، جس سے آواز آپ کے ماحول کے لحاظ سے ایک جگہ پر قائم رہتی ہے۔ یہ ایک زیادہ حقیقت پسندانہ تجربہ پیدا کرتا ہے، جس سے ایسا محسوس ہوتا ہے کہ آپ عمل کے عین وسط میں ہیں۔ بڈز پرو 3 اعلیٰ سطح کی شور کو ختم کرنے کی خصوصیت پیش کرتے ہیں، جس میں 50 dB تک شور کی کمی اور 5500 ہرٹز کی انتہائی وسیع فریکوینسی کمی شامل ہے۔ چاہے آپ شور والے سفر میں ہوں، ایک مصروف دفتر میں یا گھر پر آرام کر رہے ہوں، یہ ایئر بڈز آپ کے ماحول کے مطابق ڈھل جاتے ہیں اور توجہ بٹنے سے بچاتے ہیں۔ شور کو ختم کرنے کی خصوصیت کو 4 موڈز، سمارٹ، میکس، معتدل اور ہلکا او کے ساتھ اپنی مرضی کے مطابق بنایا جا سکتا ہے۔ سمارٹ موڈ خود بخود ماحول کی آواز کے مطابق ایڈجسٹ ہوتا ہے، آرام اور مؤثریت کے توازن کے لیے سب سے موزوں شور کو ختم کرنے کا اثر منتخب کرتا ہے۔ میکس موڈ سب وے اور ہوائی جہاز کے لیے بہترین ہے، معتدل سڑکوں اور خریداری کے مالز کے لیے، اور ہلکا گھر اور دفتر کے ماحول کے لیے ہے۔ خاص طور پر آواز کو ختم کرنے کی خصوصیت بڈز پرو 2 کے مقابلے میں دگنا مؤثر ہے، جو واضح گفتگو کو یقینی بناتی ہے۔ ہم کنیکشن اور پائیداری کو بھی نہیں بھول سکتے۔ بلوٹوتھ 5.4 اور 4 ملی سیکنڈ کی کم لیٹنسی کے ساتھ یہ ایئر بڈز ایک ہموار اور مستحکم کنیکشن فراہم کرتے ہیں، جو گیمنگ اور لائیو اسٹریمنگ دیکھنے کے لیے بہترین ہے۔ نئی ترین بلوٹوتھ ٹیکنالوجی مداخلت کی مزاحمت اور کنیکشن کی استحکام کو بڑھاتی ہے۔ گوگل فیسٹ پیر فیچر آپ کے ڈیوائسز سے جڑنے کو تیز اور آسان بناتا ہے۔ بس ایئر بڈز کو اپنے اینڈرائیڈ ڈیوائس کے قریب لائیں اور یہ خود بخود پہچانے اور جوڑ دیے جائیں گے، جس سے دستی عمل کی پریشانی ختم ہو جاتی ہے۔ بڈز پرو 3 پر ٹچ کنٹرولز بدیہی اور حسب ضرورت ہیں، جو آپ کو پلے بیک کنٹرول کرنے، حجم کو ایڈجسٹ کرنے اور ٹریک تبدیل کرنے کی سہولت دیتے ہیں۔ کنٹرول کی خصوصیات: ٹچ کنٹرولز کو سہولت اور استعمال میں آسانی کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے، آپ انہیں نچوڑ کر پکڑ سکتے ہیں۔ پلے بیک کنٹرول کرنے، حجم کو ایڈجسٹ کرنے اور ٹریک تبدیل کرنے کے لیے سنگل پریس، ڈبل پریس یا یہاں تک کہ ٹرپل پریس کریں۔ ٹرانسپیرنسی موڈ آپ کو ایئر بڈز نکالے بغیر اپنے ارد گرد کی آوازیں سننے کی اجازت دیتا ہے، جس سے بات چیت کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ دیگر اعلیٰ ماڈلز جیسے سیمسنگ بڈز 2 پرو اور پرو 3 کے مقابلے میں بڈز پرو 3 اپنی بہترین بیٹری کی زندگی کے ساتھ نمایاں ہے۔ کم لیٹنسی اور بہتر شور کو ختم کرنے کے ساتھ یہ ایک مسابقتی قیمت پر ایک دلکش پیکیج پیش کرتے ہیں۔ ہائی ریز آڈیو، اسپیشل آڈیو اور ذاتی نوعیت کے ساؤنڈ پروفائلز جیسی خصوصیات کے ساتھ بڈز پرو 3 بے مثال سننے کا تجربہ فراہم کرتے ہیں۔ آخر میں بڈز پرو 3 ان لوگوں کے لیے ایک شاندار انتخاب ہے جو اعلیٰ معیار کی آڈیو، مؤثر شور کو ختم کرنے اور طویل بیٹری کی زندگی کی تلاش میں ہے۔ اپنے نفیس ڈیزائن، جدید خصوصیات اور شاندار کارکردگی کے ساتھ یہ واقعی کھیل میں کمال پیش کرتا ہے۔ چاہے آپ ایک آڈیو فائل ہوں، گیمر ہوں یا کوئی ایسا شخص جو بہترین آواز کو پسند کرتا ہو، یہ ایئر بڈز ہر ایک کے لیے کچھ نہ کچھ پیش کرتے ہیں۔ بڈز پرو 3 کی تلاش کے سفر کا حصہ بننے کے لیے شکریہ، اور اگلی بار تک خوش رہیں، تجسس برقرار رکھیں اور کبھی سمجھوتا نہ کریں۔ اگلی بار ملتے ہیں۔